Hello everyone and Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. I hope you all are good. I am also fine. Alhamdulillah. आज का टॉपिक मैंने इस वीडियो के मुताबिक ही चूज़ किया है। वो 5 नसीहतें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ जो अगर एक माँ रुखसती के वक्त अपनी बेटी को कर दे तो बेटी की सारी ज़िंदगी जन्नत बन जाती है। लेकिन अगर यही 5 बातें वो माँ चुपचाप दिल में रख ले तो वही बेटी सारी ज़िंदगी रोती रहती है। वो हंसती है मगर दिल से नहीं, वो जीती भी है मगर सिसक के। वो ससुराल में तो होती है लेकिन जैसे खुद में कहीं खो जाती है। कितनी बेटियां ऐसी होती हैं जिन्हें माँ रुखसत तो कर देती है लेकिन वो बातें नहीं करती जो बेटी के कानों में उतर कर दिल को मजबूत बनाती है। एक छोटा सा जुमला अगर वक्त पर कह दिया जाए तो बेटी आने वाले हर तूफ़ान से लड़ सकती है, लेकिन जब माँ ही कुछ ना कहे तो बेटी हर बात पर टूटने लगती है। यही वजह है कि कुछ बेटियाँ पहली रात से ही टूटने लगती हैं क्योंकि वो समझ नहीं पाती कि रिश्तों को संभालना कैसे है, वक्त पे खामोश कैसे होना है और अपना दर्द दिल में दबाकर मुस्कुराना कब ज़रूरी है। और वो जब सब कुछ खुद से सीखने की कोशिश करती हैं तब तक वो अंदर से थक चुकी होती हैं, टूट चुकी होती हैं। ये बात जानना हर माँ के लिए भी ज़रूरी है और हर बेटी के लिए भी। शादी एक तकरीब या एक रस्म नहीं है, बल्कि ये एक नाजुक तरीन ज़िम्मेदारी है जो माँ की गोद से निकलकर किसी अनजान आंगन में जा पहुँचती है। और अगर माँ ने रुखसती से पहले अपनी बेटी के दिल को सच्चाई, समझदारी और सब्र से न भर दिया हो तो बेटी को नई ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं मिलती, इससे सिर्फ ज़ख्म मिलते हैं। शादी सिर्फ 2 जिस्मों का मिलाप नहीं होता, ये 2 ख़ानदानों का बंधन, 2 तहज़ीबों का संगम और 2 दिलों के दरमियान एतमाद की एक मजबूत ज़ंजीर होती है। और इस ज़ंजीर में अगर किसी एक तरफ से ज़रा सा शगाफ भी आ जाए तो पूरी ज़िंदगी के ताने बाने बिखरने लगते हैं। अक्सर माँ बाप अपना फ़र्ज़ पूरा करने के लिए एक खाता पीता अच्छा घराना देखकर बेटी का रिश्ता तय कर देते हैं, मगर वो ये भूल जाते हैं कि लड़का पैसों से नहीं तरबियत से शौहर बनता है। अगर वो घर माल और दौलत से भरा हुआ है लेकिन औरत की इज़्ज़त से खाली हो तो वो घर कैद खाना बन जाता है। इसलिए रिश्ता करते वक्त सिर्फ ज़ात, बरादरी या दौलत ना देखी जाए, बल्कि ये देखा जाए कि जिसके साथ आप अपनी बेटी को ज़िंदगी गुजारने भेज रहे हैं क्या वो अखलाक में आला है, क्या वो गुस्से में माँ बाप और बहन की इज़्ज़त करता है या नहीं। एक माँ जब अपनी बेटी को रुखसत करती है तो इसका फ़र्ज़ सिर्फ दुआएं देना नहीं, बल्कि कुछ हकीकतें भी बतानी होती हैं। बेटी को ये बताना होता है कि शौहर से सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि सब्र, अक्ल, अदब और बर्दाश्त के साथ तहल्लुक़ को कायम करना होता है। बेटी को सिर्फ हुनर सिखाया गया और सच्चाई ना सिखाई गई तो वही हुनर एक दिन बेटी के खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। रिश्ते बनाना आसान है मगर उसको निभाना और पूरी ज़िंदगी साथ रहना वही बेटियां जानती हैं जो माँ की नसीहत को दिल में बसा के जाती हैं। आप ये ना समझे कि निकाह पढ़ा दिया, रुखसती कर दी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। नहीं, निकाह तो इब्तिदा है, असल कहानी तो उसके बाद शुरू होती है। वो 5 नसीहतें जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, अगर हर माँ रुखसती के वक्त अपनी बेटी को कर दे तो वो बेटी सिर्फ बहू नहीं इज़्ज़त बन जाती है। वो बीवी नहीं बल्कि रहमत बन जाती है। पहली नसीहत, बेटी को सच बोलना सिखाएं। सच चाहे कड़वा हो। एक बात याद रखें कि रिश्ता सच पे चलता है, झूठ पे कभी नहीं चलता। झूठ वक्ती तौर पर तो बचा सकता है लेकिन सच हमेशा का सुकून दे जाता है। अगर माँ ने ये पहली नसीहत अपनी बेटी को कर दी तो बेटी सच्चाई के साए में जिएगी, हर तूफ़ान का सामना करेगी और हर मुश्किल वक्त से लड़ेगी और अपने शौहर के साथ उसका रिश्ता भी मजबूत होगा। लेकिन अगर माँ इन नसीहतों के बजाय तस्वीरें खिंचवाने में ही मसरूफ़ रही तो वही बेटी बाद में हर सच पर डरने लगेगी, छोटी छोटी बातों में शौहर के सामने झूठ बोलेगी और वही रिश्ता आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगेगा। एक प्याली चाय अगर मीठी ना हो तो पीना मुश्किल लगता है, और अगर एक रिश्ता सच से खाली हो तो जीना कैसा लगेगा। कपड़ों पर लगे छोटे छोटे दाग तो ख़त्म हो ही जाते हैं
لیکن دل پر لگے داغ کبھی ختم نہیں ہوتے۔ تو میں سبھی ماؤں سے گزارش کروں گی کہ اگر وہ چاہتی ہیں کہ ان کی بیٹی آنکھوں میں سکون کا ساگر لیے پھرے تو اسے سچ بولنے کا حوصلہ ضرور دیجیے، کیونکہ سچ عورت کی سب سے بڑی طاقت ہوتا ہے۔ دوسری نصیحت، مائیں اپنی بیٹیوں کو رخصت کرتے وقت دوسری نصیحت یہ ضرور کریں کہ اس گھر میں اپنی زبان کو تیز کبھی مت کرنا، کیونکہ عورت کی زبان اگر نرم ہو تو گھر جنت بنتا ہے، اور اگر تیز ہو تو جنت بھی جہنم بن جاتی ہے۔ چپ رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل ہی نہ بولیں، دل کی بات زبان پر لانا ضروری ہے، لیکن کیسے، یہ ماں نے سکھانا ہوتا ہے۔ آج کل کی بیٹیاں کہتی ہیں کہ ہم نے دب کے نہیں جینا، لیکن بیٹیوں، حق مانگنے اور زبان سے زہر برسانے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ایک عورت اگر چاہے تو میٹھے لفظوں سے بھی جنگ جیت سکتی ہے، اور اگر نہ چاہے تو کڑوی باتوں سے اپنے گھر کو راکھ کر سکتی ہے۔ ایک عورت کا حسن اس کی زبان میں ہوتا ہے، نہ کہ اس کی چمکتی ہوئی جلد میں۔ گھروں میں اکثر طلاق زبان کی وجہ سے ہوتی ہے، اور جب بیٹی جھوٹ بولتی ہے اور ہر بات کا جواب دینے لگتی ہے، اور وہ رشتہ جسے اللہ نے محبت بنایا تھا وہ مقابلہ بن جاتا ہے۔ کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے جھوٹ نہ بولیں، اپنی آواز کو شوہر کی آواز سے اونچا نہ رکھیں، کبھی بھی شوہر کے سامنے گالی گلوچ نہ کریں۔ اگر زبان کی لگام چھوٹ گئی تو رشتے صرف تصویروں میں رہ جاتے ہیں، حقیقت میں نہیں۔ تیسری نصیحت، ماں اپنی بیٹی کو رخصتی کے بعد یہ ضرور بتائے کہ جب دل بوجھل ہو، اندر درد کا طوفان اٹھ رہا ہو، تو دل کا حال صرف اپنے اللہ کو سنانا۔ گھر میں اکثر چھوٹی موٹی باتیں تو ہوتی ہی رہتی ہیں، لیکن لڑکیاں کیا کرتی ہیں کہ اپنے دل کا بوجھ اتارنے کے لیے یہ باتیں کسی تیسرے بندے سے شیئر کر لیتی ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، جب تیسرا کان بیچ میں آتا ہے تو دو دلوں کے درمیان دوریاں پیدا کر دیتا ہے، فاصلے بڑھا دیتا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ کسی دوسرے سے اپنے شوہر کی شکایت کرتی ہیں تو اصل میں آپ اپنی عزت کا بوجھ اس کے قدموں میں رکھ دیتی ہیں۔ اپنے دل کا درد کسی اور کے سامنے رکھنے کے بجائے اپنا درد اپنے رب کے سامنے رکھو، وہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ چوتھی نصیحت، پیاری ماں، رخصتی کے بعد اپنی بیٹیوں کو یہ ضرور بتانا کہ شوہر کے والدین کو کبھی بوجھ مت سمجھنا، بلکہ وہی تمہاری جنت کا دروازہ ہیں۔ ان کے چہروں پر مسکراہٹ لانا تمہاری زندگی میں برکتوں کے دروازوں کو کھول دے گا۔ آج کل کی بیٹیاں جب سسرال جاتی ہیں تو صرف شوہر کو اپنا مانتی ہے، سسرال والوں کو اپنا نہیں مانتی، مگر یہ نہیں سمجھتی کہ اس شوہر کو جن ہاتھوں نے پالا، جن راتوں کو جاگ کر سنوارا، وہی والدین اس رشتے کی اصل بنیاد ہیں۔ اور جب سسرال میں رہتے ہوئے ساس سسر کی خدمت بوجھ لگنے لگے تو وہی گھر جو رحمت بننا تھا وہ آزمائش بن جاتا ہے۔ پانچویں نصیحت، اپنی بیٹی کو یہ ضرور کہنا کہ زندگی کے کسی موڑ پر شوہر تنگ دستی میں آ جائے، روزی کم ہو جائے، حالات بدل جائیں، تو کبھی شوہر کو رزق کے پیمانے میں مت تولنا، کیونکہ مرد کی سب سے بڑی کمزوری اس کی جیب نہیں، بیوی کی بے وفائی ہوتی ہے۔ یاد رکھنا، مرد کا ہاتھ تھامنے والی تو بہت ہوتی ہیں، لیکن مرد کا خالی ہاتھ چومنے والی بیویاں اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہوتی ہیں۔ تو یہ چند نصیحتیں ہیں جو کہ ہر ماں کو اپنی بیٹی کو رخصتی کے بعد ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ رخصتی صرف ایک دن کی رسم نہیں بلکہ پوری زندگی کی بنیاد ہوتی ہے۔ وہ چند جملے جو ماں کے لبوں سے نکلتے ہیں، وہی جملے بیٹی کو صبر سکھاتے ہیں، بیٹی کے دل میں چراغ بن کر جلتے ہیں، برداشت کا ہنر دیتے ہیں، عزت کا مقام دلاتے ہیں، اور رشتے کو بچانے کا سلیقہ رکھتے ہیں۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہم سب ماؤں کو وہ زبان عطا فرمائے جو بیٹیوں کو رخصت کرتے وقت صرف الوداع نہ کہے بلکہ ان کے مقدر کو سنوار دے۔ ہمیں وہ ماں بنائے جو صرف زیور نہ دے بلکہ اپنی بیٹی کو عقل بھی دے، وہ بیٹی بنائے جو صرف دلہن نہ ہو، ایک روشن چراغ بنے۔ آمین ثم آمین۔